अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की हमारी सूरत है सूरत अल हुमज़ा, और हम ये देखते हैं कि सूरत अल हुमज़ा में हमें क्या मेडिकल सीक्रेट्स जो है वो पता चलने वाले हैं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ा। बड़ी खराबी है हर ऐसे शख्स की जो ऐब टटोलने वाला और गीबत करने वाला हो। निल्लज़ी जमा अमाल व अद्ददा, जो माल को जमा करता जाए और गिनता जाए। यखसबु इन्ना मालउ अखलदा, वो समझता है कि उसका माल उसके पास सदा रहेगा। कल्ला लयुम्बज़न्ना फिल खुतमा, हरगिज़ नहीं, ये तो ज़रूर तोड़ फोड़ देने वाली आग में फेंक दिया जाएगा। वमा अदरा का मल खुतमा, और तुझे क्या मालूम कि ऐसी आग क्या होगी। नारुल्लाहिल मौकदा, वो अल्लाह ताला की सुलगाई हुई आग होगी। अल्लती तत्लो अल अफ़ायदा, जो दिलों पर चढ़ती चली जाएगी। इन्ना हा अलैहिम मौसदा, वो इन पर हर तरफ से बंद की हुई होगी। फ़ी अमदिम मुमद्ददा, और बड़े बड़े सतूनों में। अच्छा जी, सूरत को समझते हैं। वैसे तो इसमें जो बात समझ में आ रही है वो ये है कि उन दो ग्रुप्स का जिक्र है, यानी कि एक वो लोग जो दूसरों की गीबत करते हैं, और दूसरे वो लोग जो कि हर वक्त माल को जमा करते रहते हैं और गिनते रहते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये कहा है कि इन दोनों जो ग्रुप्स हैं, इनको जो है इनके लिए बिल्कुल ही ख़राबी है, क्योंकि इनको जो है एक बहुत बड़ी सज़ा मिलेगी और इन्हें एक ख़ास किस्म की आग में डाल दिया जाएगा जिसका नाम है खोतमा। और उस खोतमा को इनके ऊपर तब छोड़ा जाएगा कि जब ये जो है ना, ये सतूनों में होंगे, यानी कि ये अकेले होंगे। और मौसदा जो है ना, असल में अरबिक में इसे जो है ना चैम्बर्स कहते हैं, यानी कि एक एयर टाइट चैम्बर। तो लेकिन बहुत सी जगह पे आप देखोगे कि सतूनों का वर्ड आया, लेकिन असल में इसका जो मीनिंग होता है वो होता है कि एयर टाइट चैम्बर्स, ठीक है। यानी कि एक ऐसे एयर टाइट, यानी कि जिसमें हवा का जिक्र गुजर ना हो, और सिर्फ जो है ना उन पे जो है एक आग छोड़ी जाए। अच्छा, ये जो सूरत है जब मैंने पढ़ी थी तो मैंने कहा कि भाई ये तो बेशक इसमें जो है ना कैंसर का जिक्र हो रहा है, और कैंसर के पेशेंट्स का जिक्र हो रहा है, बल्कि कैंसर की एक बहुत बड़ी वजह का जिक्र हो रहा है। अच्छा, इसको कैसे, वो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। देखें, अगर हम ये कहें कि दोज़ख जो है, दुनिया की दोज़ख क्या है, तो मेरा तो ख्याल है कि जो बीमारियां हैं डिफरेंट, खास तौर पे जो कैंसर है, वो दुनिया की ही एक दोज़ख का जो है ना, अगर किसी को अल्लाह मज़ा चखाना चाहे, अल्लाह ना करे, लेकिन ये है कि दुनिया की दोज़ख जो है ना, वो सबसे बड़ी जो कैंसर की बीमारी है ना, वो वही है। क्योंकि जो जिस पे गुजरती है ये बीमारी, वही जानता है कि ये बीमारी आखिर है क्या। तो अल्लाह ताला सबको महफूज रखे। लेकिन देखें, इसमें जो जो कॉन्सेप्ट जो बयान किया गया है, वो आजकल की साइंस ने इस चीज़ को साबित कर दिया है, ठीक है। वो कैसे, मैं आपको बताती हूँ। देखें, जो भी लोग, अब जैसे दो ग्रुप्स का जिक्र है कि वो हैं जो कि दूसरों की ऐब जोई करते रहते हैं, गॉसिप करते रहते हैं, दूसरों की फॉल्ट्स फाइंड करते हैं खुद को अच्छा महसूस करवाने के लिए, ठीक है। और दूसरा वो ग्रुप है जो कि वो भी अपने आप को अच्छा महसूस करवाता है, लेकिन दौलत को इकट्ठा करके। अच्छा, ये जो दोनों जो ग्रुप्स हैं ना, इनका जो मकसद है वो सिर्फ अपने दिमाग में डोपामीन का केमिकल हाई करना, ठीक है जी। अच्छा, अब ये डोपामीन का केमिकल तो हाई कर लेते हैं, लेकिन असल में ये जो केमिकल है, ये ऐसा केमिकल है कि अगर आप इसके पीछे पड़े रहते हो, यानी हर उस काम के पीछे पड़ते हो जो कि आपको डोपामीन देती है, तो फिर क्या होता है कि आप डोपामीन की एडिक्शन का शिकार हो जाते हो, ठीक है। अब जैसे कोई भी ये काम है जो कि जिनसे हमें मना किया गया है, वो सारे वो काम है जो कि डोपामिन आपको देते हैं। तो इसीलिए अल्लाह ने हमें मना किया है कि भाई प्लीज़ इस दुनिया में आपने ये काम नहीं करने, क्योंकि ये सारे काम आपको जन्नत में करने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आपने करने हैं तो एतदाल से करने हैं, इनके पीछे नहीं पड़ना, क्योंकि आप फिर इन्हीं की एडिक्शन का शिकार हो जाओगे। अब वो कौन से काम है, अब वो सुबह से लेकर शाम तक आप खुद सोचो कि आपको कौन से कामों में से खुशी मिलती है। तो वो सारे जो काम है ना, वो अल्लाह ने रोके हुए हैं। वो कम आपको जो है ना उनसे रोका हुआ, जैसे म्यूज़िक सुनना ही कह लें, तो अब वो भी ज़ाहिर है कि आपकी डोपामिन हाई करता है। तो लेकिन यह है कि अगर आप बहुत ज़्यादा उसके पीछे पड़े रहेंगे, म्यूज़िक की जो है ना सुनते रहेंगे, तो क्या होगा कि भाई आप एडिक्शन का शिकार हो जाओगे। अच्छा, तो फिर एडिक्शन के बाद ये होता है कि जो आपके दिमाग का जो ये डोपामिन होता है ना, ये कम हो जाता है। यानी कि फिर आपको जो है ना, यानी अगर आप एक दिन एक गाना सुनते हो
اور آپ کو جو ہے نا ڈوپامین ہائی ہوتی ہے، تو پھر اگلے دن 2 گانے سننے پڑتے ہیں، اس کے بعد پھر 3 گانے سننے پڑتے ہیں، تو یہ جو ہے نا آپ کو یعنی یہ ڈوپامین کی چکر میں ہی آپ پھنسے رہتے ہو پھر، اور پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی پہ برے اثرات ہوتے ہیں، ڈوپامین آپ کی باڈی میں کم ہو جاتی ہے۔ اچھا، اب ڈوپامین کم ہو جاتی ہے تو پھر اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ اس کے 2 اثرات ہوتے ہیں، ایک تو آپ کو ڈپریشن ہو جاتی ہے، اور دوسرے نمبر پہ کیا ہوتا ہے کہ بھئی آپ کو جو ہے نا کینسر ہونے کی جو رجحان ہے آپ کی باڈی کا وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، خاص طور پہ اس میں یہ جو آپ کا بریسٹ کینسر ہے خواتین میں، اور مردوں میں پروسٹیٹ کینسر ہے اور کولوریکٹل کینسر ہے، یہ جو ہے نا اس کو ایکسپلین کیا گیا ہے کہ یہ نیورو امیونولوجی یعنی کہ دماغ کا جو ہے نا آپ کا سیدھا لنک ہے آپ کے امیون سسٹم یا ڈیفینس سسٹم کے ساتھ۔ تو یہ دیکھنے کو آیا ہے کہ انسان کے خیالات جو ہے نا وہ اس کے امیون سسٹم پہ اثر انداز ہوتے ہیں، تو اکثر اسی لیے جو لوگ بہت زیادہ کسی ٹراما میں سے گزرتے ہیں یہ دیکھنے میں ملتا ہے کہ بھئی وہ اکثر آٹو امیون ڈیزیزز کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ دیکھنے کو ملا ہے کہ جو لوگ جو ہے نا جن کی باڈی میں ڈوپامین کم ہو جاتی ہے کسی بھی وجہ سے، یا تو وہ سٹریس کا شکار تھے، جیسے بہت زیادہ نیگیٹو ٹاک کرتے رہتے تھے یا منفی باتیں کرتے رہتے تھے، منفی باتوں کو فوکس کرتے تھے، تو کیا ہوتا ہے کہ ان کی باڈی میں کارٹیسول کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے جو کہ سٹریس ہارمون ہے، اور ان کی برین کی جو ڈوپامین ہے وہ کم ہو جاتی ہے، تو پھر ایسے لوگوں میں بھی کینسر ہونے کا چانس بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب یہ اگر آپ اپنی زندگی میں اگر آپ خود بھی آبزرو کریں، ویسے تو دیکھیں کینسر ایک بہت موذی بیماری ہے، کسی کو بھی ہو سکتی ہے اور کسی بھی وجہ سے ہو سکتی ہے، کبھی اس کے جینیٹکس وجوہات ہوتی ہیں یعنی فیملیز میں ہوتی ہے، لیکن پتہ نہیں، میں نے تو بہت سی خواتین جن کو بریسٹ کینسر ہوا ہے جن کو میں جانتی ہوں بہت قریب سے، تو میں نے تو یہ دیکھا ہے اکثر یہ وہ خواتین تھیں جو کہ مطلب بہت زیادہ گاسپ کرتی رہتی تھیں، یعنی کہ یہ لوگ نا اپنے آپ کو بہتر محسوس کروانے کے لیے اور دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے بہت زیادہ گاسپ کرتے ہیں، تو وہ جو ایسے لوگ ہیں نا وہ آپ دیکھو گے کہ کسی بھی لیول پہ چاہے تو وہ اگلے 5 سال میں ہو یا ہو سکتا ہے 10 سال میں، لیکن یہ بندہ آپ کو ضرور ایک دن بتا رہا ہوگا کہ مجھے جو ہے نا بریسٹ کینسر ہو گیا ہے، مجھے کولن کا کینسر ہو گیا یا کوئی بھی کینسر ہو گیا۔ اچھا، جو اب یہ کینسر اور خاتمہ کا کیا لنک ہے یہ میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں۔ دیکھیں، اب کینسر کا جو مریض ہوتا ہے نا، اب یہ بھی بہت زبردست اس میں جو ڈسکرپشن ہے اللہ نے دی ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ یہ کینسر کے پیشنٹس کی ہی ڈسکرپشن ہے، کیونکہ ان کو بھی ریڈیشن تھیراپی دی جاتی ہے کینسر کے پیشنٹس کو، ان کو جو ہے نا بعض اوقات MRI کی مشین ہوتی ہے اس کے اندر جو ہے ان کو رکھا جاتا ہے اور وہ ریڈیشنس دی جاتی ہیں، اور وہ جو پیشنٹس ہوتے ہیں وہ اکیلے اس کمرے میں موجود ہوتے ہیں یا اکیلے ان چیمبرز میں موجود ہوتے ہیں، اور وہ ایئر ٹائٹ چیمبرز ہوتے ہیں، وہ اس لیے کہ بھئی وہاں سے ریڈیشنس جو ہے نا وہ باہر نہیں جانی چاہیے، کیونکہ وہ ہارمفل ریڈیشنز ہوتی ہیں، اگر وہ باہر جائیں گی تو وہ باقی جو انسان جو نارمل ہیلدی ادھر پھیرے ہیں وہ ان کو نقصان پہنچائیں گی۔ تو آپ سوچیں کہ یہ جو ریڈیشنز ہوتی ہیں یہ صرف ٹیومر کو جو ہے نا جلاتی ہیں، لیکن وہ دراصل یہ ایسے اوپر یہ جو ان کی جو ریڈیشنز کا اثر ہوتا ہے وہ اوپر تک پہنچتا ہے، ان کے جیسے چیسٹ میں پہنچتا ہے، لنگز جو ہے وہ جل جاتی ہے، اسکن ان کی ہارٹ کی جو لائننگ ہوتی ہے وہ جل جاتی ہے، تو یہ یعنی یہ جیسے اللہ نے اس کی ڈسکرپشن دی ہے نا کہ یہ آگ ہے جو کہ ان کے اوپر چڑھے گی، ان کے دلوں میں اس کا اثر چڑھے گا، تو مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ریڈیو تھیراپی کا اس میں ذکر ہے، اور اس میں ساری بات ہی کینسر کی ہو رہی تھی۔ تو بہرحال اس ساری ویڈیو کا مقصد ایک سوچ آپ کو دینا تھا کہ ذرا اس چیز کو اس انداز میں بھی دیکھیں اور اپنے ارد گرد بھی نظر دوڑائیں، آپ بھی سوچیں کہ بھئی کیا واقعی بھئی غیبت کرنے کا اور کینسر کا کوئی لنک ہے؟ بھئی مطلب اگر آدمیوں میں پروسٹیٹ کینسر اور خواتین میں بریسٹ کینسر کیا یہ زیادہ ان لوگوں میں ہے جو بہت زیادہ نیگیٹو تھنکنگ رکھتے ہیں یا بہت زیادہ جو ہے وہ گاسپ کرتے رہتے ہیں یا بہت زیادہ منی کے پیچھے پڑے رہتے ہیں؟ تو آپ بھی اس بارے میں سوچیں۔ تو میں نے تو بہرحال سوچا اور مجھے تو یہی پتہ چلا، تو اللہ سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں سیدھا راستہ دکھائے اللہ تعالیٰ۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔